अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन मोहतरम। ये वाक़या है एक अल्लाह वाले का और काली देवी का। किस तरह काली देवी मंदिर को छोड़कर भाग गई। अल्लाह वाले की ताकत का करिश्मा। अल्लाह अकबर। वाक़या शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एक लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हम हर रोज़ औलिया अल्लाह का किस्सा अपने चैनल पे लाते रहते हैं। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक गांव था जिस गांव का नाम काली नगर था। ये सदियों पुराना गांव था जिसके इर्द गिर्द घने जंगल और बड़े बड़े पहाड़ मौजूद थे। और उस गांव के लोग अपनी जिंदगियों को कदीम रसूमात और काली माता की पूजा करते हुए गुजारा करते थे। गांव वालों को ये यकीन था कि काली देवी उनकी माता है जो गांव वालों के खेतों को हरा भरा रखती है। और उन गांव वालों का ये मानना था उनकी देवी उनके खेतों को हरा भरा रखती है और उनके जानवरों को भी बीमारियों से बचाती है और उनके गुनाहों का कुफारा भी अदा करती है। लेकिन ये अकीदा खौफ पर मबनी था। लोग हमेशा अनदेखे अजाब से डराया करते थे और गांव वाले लोग मंदिर में अपनी कीमती कीमती चीज़ें चढ़ाकर आते और पत्थर की मूर्ति से बड़ी उम्मीद रखा करते थे। और रामदास उस मंदिर का पंडित था जो गांव वाले के खौफ को बढ़ा दिया करता था। रामदास पंडित गांव के तमाम लोगों को ये कहता रहता था, अगर तुम देवी को नाराज करोगे तो पूरे गांव पर कहर आ जाएगा और गांव में बीमारियां फैल जाएंगी और तुम्हारी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। इसी खौफ के वजह से गांव के लोग अपनी कीमती कीमती चीज़ें मंदिर में चढ़ाकर आते और पंडित रामदास लोगों को डरा डरा कर अपना माल इकट्ठा कर रहा था। रामदास पंडित लोगों को मजीद डराता। गांव के लोग उसके डर के वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके थे, मगर गांव के लोग क्या करते, उनकी आखिर ये मजबूरी थी। इसी डर के वजह से पूरा गांव पंडित को चढ़ावा दिया करता था। इस गांव काली नगर के पास ही एक गांव था जहां पर एक अल्लाह वाले अपनी ज़िंदगी बसर किया करते थे, जिन्हें अल्लाह तबारक ताला ने दीन की दावत देने के लिए चुना था। अल्लाह वाले ने अपनी ज़िंदगी दीन की खिदमत करने के लिए वक्फ कर दी थी। एक रात अल्लाह वाले को गांव का नज़ारा दिखाया गया क्योंकि काली नगर के लोग बड़ा ही परेशान रहा करते थे। अल्लाह तबारक ताला की तरफ से ख्वाब में अल्लाह वालों को उस गांव का नज़ारा दिखाया गया जहां लोग शिर्क में मुब्तला थे और बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। अल्लाह वालों को ख्वाब में ये हिदायत दी गई कि आप उस गांव में जाएं और लोगों को हिदायत का रास्ता दिखाएं। अल्लाह वाले ने ख्वाब को अपना मिशन समझा। अल्लाह वाले ने सादा कपड़े पहने और काली नगर गांव की तरफ रवाना हो गए। अल्लाह वाले ने रास्ते में अल्लाह तबारक ताला से दुआ फरमाई कि अल्लाह तबारक ताला उन्हें कामयाबी अता करे। जब अल्लाह वाले काली नगर गांव में पहुँचे, गांव वालों ने अल्लाह के वली की बड़ी ही इज्जत की। गांव के लोग अल्लाह वाले को देखकर बड़ा ही खुश थे और साथ साथ ये हैरान भी थे कि ये अजनबी इंसान कौन है। हमने इसे पहले तो कभी नहीं देखा और हमारे गांव में ये क्या करने आया है। अल्लाह वाले ने मुस्कुराकर कहा कि मैं एक मुसाफिर हूँ और मैं तुम लोगों को अल्लाह तबारक ताला के बारे में बताने आया हूँ जो सबका मालिक और खालिक है और जो पूरी कायनात का मालिक है और जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। गांव के लोगों ने अल्लाह वाले की बात सुनी लेकिन खामोशी इख्तियार की। लेकिन उसी गांव में रामदास पंडित ने जब अल्लाह वाले की बातें सुनी तो हैरान और परेशान हो गया
اور اللہ والے کے مخالف ہو گیا۔ رامداس پنڈت نے گاؤں والوں کو یہ چالان کر دیا کہ یہ ہماری دیوی کو چیلنج کرنے آیا ہے، اس اجنبی انسان کو یہاں پر زیادہ دن رہنے نہ دو، اس اجنبی انسان کو اس گاؤں سے باہر نکال دو، نہیں تو ہماری کالی دیوی ناراض ہو جائے گی۔ اس گاؤں کے لوگ رامداس کی باتیں سن کر بہت زیادہ ڈر گئے اور اللہ والے سے دور رہنے لگے۔ لیکن اس گاؤں والوں میں سے ایک نوجوان جو کہ کسان تھا، جس کا نام ارجن تھا، جو پنڈت رامداس کے خوف سے ہمیشہ پریشان رہتا تھا، اس نوجوان نے اللہ والے سے ملاقات کی۔ اس نوجوان نے اللہ والے سے پوچھا کہ واقعی اللہ ہر چیز کا مالک اور خالق ہے، کیا ہم اپنی کالی دیوی کو چھوڑ سکتے ہیں؟ اللہ والے نے مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ اللہ واحد ہے اور وہی سب کچھ کرتا ہے، اور یہ پتھر کی مورت تمہیں کچھ بھی نہیں دے سکتی، یہ تو خود تمہارے ہاتھوں کی محتاج ہے۔ اور اللہ والے نے کہا کہ اے نوجوان، تمہارے سوالاتوں کے جواب قرآن مقدس کتاب میں موجود ہیں۔ اللہ والے نے کہا کہ تم قرآن مقدس کتاب کا مطالعہ کرو۔ نوجوان ارجن نے کئی دن مولانا کے ساتھ گزارے اور ایک دن ارجن نے اسلام قبول کر لیا۔ جب ارجن نے اسلام قبول کیا، گاؤں والوں کو پتہ لگا تو پورے گاؤں میں ہلچل سی مچ گئی۔ پنڈت رامداس نے پورے گاؤں میں یہ اعلان کر دیا کہ یہ اجنبی شخص ہمارے پورے گاؤں کو برباد کر دے گا، ہماری دیوی ہم سے بہت زیادہ اب ناراض ہو رہی ہے۔ اور رامداس پنڈت نے گاؤں والوں سے کہا، اگر ہم سب لوگوں نے مل کر اس اجنبی انسان کو یہاں سے نہیں نکالا تو ہمارے گاؤں پر عذاب آ جائے گا، پورا گاؤں ہمارا بھوک سے مر جائے گا اور پورے گاؤں میں بیماریاں آ جائیں گی۔ اللہ والے نے گاؤں والوں کو بہت سمجھانے کی کوشش کی۔ گاؤں کے لوگ بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے، کہیں واقعی کالی دیوی ہم پر عذاب نہ بھیج دے، کہیں ایسا نہ ہو پورا گاؤں ہمارا بھوکا اور پیاسا مر جائے۔ گاؤں والوں نے اللہ والے کی باتیں سننے سے بالکل انکار کر دیا۔ اسی دوران ایک رات مندر میں تبلیغیاں شروع ہو گئیں۔ گاؤں کے لوگوں نے دیکھا کہ مورتی کے ارد گرد روشنی جھلملا رہی ہیں، اور گاؤں کے کچھ لوگوں نے کہا کہ مندر کے اندر سے چیخ و پکار کی آوازیں آ رہی ہیں۔ رامداس پنڈت نے لوگوں سے کہا کہ ہماری دیوی اب بہت زیادہ ناراض ہو چکی ہے، اور رامداس پنڈت نے گاؤں کے لوگوں سے کہا کہ دیوی کا غصہ دن پہ دن اب بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ لیکن اللہ والے نے گاؤں کے لوگوں سے کہا کہ یہ تمہارے ایمان کا امتحان ہے، یہ سب ایک شیطان کی چال ہے۔ لیکن گاؤں کے لوگ رامداس کی بات سن کر بہت زیادہ ڈر چکے تھے۔ گاؤں کے لوگوں نے اللہ والے کی بات ہرگز نہ سنی۔ ایک رات اللہ والے نے اللہ تبارک تعالیٰ سے یہ دعا فرمائی، اے اللہ تعالیٰ، ان لوگوں پر تو حق کو واضح کر دے اور باطل کو بے نقاب کر دے۔ اگلے دن اللہ والے نے مندر میں جا کر قرآن مقدس کی صورتیں سورہ فلق اور سورہ ناس کو پڑھنا شروع کر دیا۔ جب اللہ والے نے قرآن مقدس کی تلاوت کرنا شروع کی، مندر کے اندر ایک زلزلہ سا آ گیا اور دیواریں ہلنے لگی اور پتھر کی مورتی میں سے دھواں نکلنے لگا۔ اچانک اس مورتی میں سے ایک سایہ نمودار ہوا اور جو چلاتے اور چیختے بول رہا تھا کہ مجھے یہاں سے جانے دو، اور چیختے چلاتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جگہ میرے لیے اب ناقابل برداشت ہے۔ اللہ والے نے قرآن مقدس کی آیتیں پڑھنا جاری رکھیں۔ وہ سایہ پتھر کی مورتی سے نکلتا ہوا گاؤں سے باہر بھاگ گیا۔ گاؤں کے تمام لوگوں نے جب یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا، کس طرح سایہ مورتی سے نکلا اور اب وہ سایہ گاؤں کے باہر جا چکا تھا،
गांव के तमाम लोगों के दिल में से अब खौफ निकल चुका था। पंडित रामदास भी अपनी आंखों से ये मंजर देख रहा था। ये मंजर देखने के बाद पंडित रामदास अल्लाह वाले के पास आया और कहने लगा कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी गुमराहियों में गुजार दी, मुझे माफ़ कर दो। अल्लाह वाले ने उस पंडित रामदास को कलमा पढ़ाया और वो हमेशा के लिए मुसलमान हो गया। उस गांव के तमाम लोग अब ईमान ला चुके थे। पूरे गांव ने इस्लाम कबूल कर लिया और उस गांव में एक मस्जिद तामीर करवाई गई। उस मस्जिद का नाम नूर मस्जिद रखा गया और वहाँ के तमाम लोग खुश होकर अपनी ज़िंदगी बसर करने लगे। अब उन लोगों को कीमती चीज़ें चढ़ाने की ज़रूरत न थी और उनके दिल में जो डर था वो खौफ भी निकल चुका था। अब वो अपनी ज़िंदगियों को खुशी की ज़िंदगी गुजारने लगे। अल्लाह अकबर। किस तरह एक अल्लाह वाले ने तमाम लोगों की परेशानी को दूर किया अल्लाह के हुक्म से, और वहाँ के तमाम लोग अपनी खुशी से ज़िंदगी गुजारने लगे। अल्लाह अकबर।